गलमशिन खुतिन कल्लुतिन बरशानिन कज़हिरिन मुशलखिन बरहयुलन बशकिलखिन क़ज़मदिन अनग़ललितिन क़बरातिन ग़याहन कैदहुलन शमखाहिरिन शमखाहिरिन शमहाहिरिन बकहततुनिहिन बशारशिन तुनशिन शमक़रुकुन बिक़ियादत आदिल माख़ुदी अलैकुम या खुदाम हाज़िल इस्माइलिन क्या फ़ी मामरुकुम बिज़्ज़तिल अज़ीज़िल मुअत्तज़ फ़ी इज़्ज़ि वलतन क़ुदर ईमान बाद तौक़ीदिहा वक़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीलन बिहक़्क़िल लज़ी लैसा कमिस्लिही शै'उन वसरुद्दु वस्मुवाति वकुनु आमना लिल्लाहि जमीअन मामरुकुम बितवक्कुल बिजमिल ख़ैराति वल अरज़ाक़ि वल मनाफ़िदि फ़ी जमिल मुदर्राति अन्नी वअम्मतुहु बिही शफ़क़तुहु क़ल्बी व बिक्ल इस्मिल अज़ीमिल आज़म अलज़ी अव्वलहु व आख़िरुहु व शरक़िन लाबिन युबिन युबिन यहिन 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 वहिन वहिन बिहमिन बिहमिन तबकैन तबकैन बदकफ़ालिन बदकफ़ालिन असनई असनी कैन कैन अमयालिन अमयालिन बिमुतबितल के अलजल दरियालिन तरकम सासमल अक़समतु अलैकुम वज़्ज़मतु बिअलमिल ग़ैबि व शहादतिल कबीरिल मुतअल्लिक़ bi हाज़िल इस्माइल लती बिहन नबी सुलैमान इब्न दाऊद अलैहि सलाम इंदा बिल हैकल कबीर फिल अस्ल बल अशा कशिन व हुवा बअल शाकशिन महरा कशिन अक़शा मा कशिन शक़मुन हाजिम व मयुरिदन ज़िक्री बिस्लुकु अज़ाबन सादुन व बिहक़्क़ि अब्जद हुवा ज़ुतिन व बिहक़्क़ि बतदिन ज़हजिन वाहिन व बिहक़्क़ि बुद्दुहिन आज हज़रत इन्नहु लक़स्मुल्लाहु तआला मुनादिम अल वहाल वहाल अजल अलजल साद बारकल्लाहु फीकुम अलैकुम अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाहुर रूहानिय्यतुल अल्फियतुस सिफ़लियतु व खुदामु आदिल दिल कबीरन तुजीबु दावती तक़दु हाजति बिइज़्ज़िहि बरहतीहिन करीनिन ततलीहिन तूरानिन मस्जलिन बज़हबिन तरक़बिन बराशिन गलमशिन खुतिन कल्लुतिन बरशानिन कज़हिरिन मुशलखिन बरहयुलन बशकिलखिन क़ज़मदिन अनग़ललितिन क़बरातिन ग़याहन कैदहुलन शमखाहिरिन शमखाहिरिन शमहाहिरिन बकहततुनिहिन बशारशिन तुनशिन शमक़रुकुन बिक़ियादत आदिल माख़ुदी अलैकुम या खुदाम हाज़िल इस्माइलिन क्या फ़ी मामरुकुम बिज़्ज़तिल अज़ीज़िल मुअत्तज़ फ़ी इज़्ज़िही वौफ़ु बियदिल वलतन क़ुदुल ईमान बाद तौक़ीदिही व क़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीलन व बिहक़्क़िल लज़ी लैसा कमिस्लिही शै'उन वसरुद्दु वस्मुवाति वकुनु आमना लिल्लाहि जमीअन मामरुकुम बितवक्कुल बिजमिल ख़ैराति वल अरज़ाक़ि वल मनाफ़िदि फ़ी जमिल मुदर्राति अन्नी वअम्मतुहु बिही शफ़क़तुहु क़ल्बी व बिहक़्क़िल इस्मिल अज़ीमिल आज़म अलज़ी अव्वलहु व आख़िरहु व शरक़िन लाबिन लाबिन युबिन युबिन यहिन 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 वहिन वहिन बिहमिन बिहमिन तबकैन तबकैन बदकफ़ालिन बदकफ़ालिन असनई असनई कैन कैन अमयालिन अमयालिन बिमुतबितल के अलजल दरियालिन तरकम सासमल अक़समतु अलैकुम व अज़्ज़मतु बिअलमिल ग़ैबि व शहादतिल कबीरिल मुतअल्लिक़ बिहक़्क़ि हाज़िल इस्माइल लती बिहन नबी सुलैमान इब्न दाऊद अलैहि सलाम इंदा बिल हैकल कबीर फिल अस्ल बल अशा कशिन व हुवा बअल शाकशिन महरा कशिन अक़शा मा कशिन शक़मुन हाशिम व मयुरिदन ज़िक्री बिअस्लुकु अज़ाबन सादु व बिहक़्क़ि अब्जद हुवा ज़ुतिन व बिहक़्क़ि बादिन ज़ाहिदिन वाहिन व बिहक़्क़ि बुद्दुहिन आज हज़रतिन व इन्नहु लक़स्मुल्लाहु तआला मुनादिम अल वहाल वहाल अलजल साद बारकल्लाहु फीकुम अलैकुम दुआ फिर तमाम मौक़िरात पूरे लश्कर को हुक्म है कि इसको खींच के ले जाओ। उसका गुलाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में इसको झटके देकर खींच के ले जाओ। उसकी चीखों पुकार की आवाज़ें अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाहुर रूहानिय्यतुल अल्फियतुस सिफ़लिय्यतु व खुदाम हाज़िल अदिल कबीर अन तुजीबु दावती व तक़दु हाजति बिइज़्ज़िहि बरहतीन करीन ततलीन ले जाओ इसको। अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाहुर रूहानिय्यतुल अल्फियतुस सिफ़लिय्यतु व खुदाम हाज़िल अदिल कबीर अन तुजीबु दावती व तक़दु हाजति बिइज़्ज़िहि बरहतीन करीन ततलीन ले जाओ इसको खींच के वल अरज़ाक़ि वल मनाफ़िदि फ़ी जमिल मुदर्राति अन्नी वअम्मतुहु बिही शफ़क़तुहु क़ल्बी व बिहक़्क़िल इस्मिल अज़ीमिल आज़म अलज़ी अव्वलहु व आख़िरहु व हुवा आल शरक़िन लाबिन लाबिन युबिन युबिन यहिन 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 वहिन वहिन बिहमिन बिहमिन तबकैन तबकैन बदकफ़ालिन बदकफ़ालिन असनई असनई कैन कैन अमयालिन अमयालिन बिमुतबितल के अलजल दरियालिन तरकम सासमल अक़समतु अलैकुम व अज़्ज़मतु बिअलमिल ग़ैबि व शहादतिल कबीरिल मुतअल्लिक़ बिहक़्क़ि हाज़िल इस्माइल लती बिहन नबी सुलैमान इब्न दाऊद अलैहि सलाम इंदा बिल हैकलिल कबीर फिल अस्ल बल अशा कशिन व हुवा बअल शाकशिन महरा कशिन अक़शा मा कशिन शक़मुन हाजिन वमन युरिदन ज़िक्री बिस्लुकु ज़ाबिन सादुन बिकब्द हुवा ज़ुतिन व बिहक़्क़ि बादिन ज़ाहिदिन वाहिन व बिहक़्क़ि बुद्दुहिन आज हज़रतिन व इन्नहु लक़स्मुल्लाहु तआला मुनादिम अल वहाल वहाल अलजल साद बारकल्लाहु फीकुम अलैकुम दुआ बरहती के तमाम मौक़िरात को ले जाओ। इसको खींच के काकुलान के अंदर ले जाओ। तमाम जिन्नात को ले जाओ। अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाहुर रूहानिय्यतुल अल्फियतुस सिफ़लिय्यतु व खुदाम हाज़िल अदिल कबीर अन तुजीबु दावती तक़दु हाजति बिइज़्ज़िहि बरहतीन करीन ततलीन तुरानिन मस्जलिन बज़हबिन तरक़बिन बराशिन ग़लबशिन खुतिरिन कल्लहुदिन बरशानिन कज़हिरिन मुशलखिन बरहयुलन बशकिलखिन क़ज़मदिन अनग़ललितिन क़बरातिन ग़याहन कैदहुलन शमखाहिरिन शमखाहिरिन शमहाहिरिन बकहततुनिहिन बशारशिन तुनशिन शमक़रुकुन बिक़ियादत आदिल माख़ुदी अलैकुम या खुदाम हाज़िल इस्माइलिन क्या फ़ी मामरुकुम बिइज़्ज़तिल अज़ीज़िल मुअत्तज़ फ़ी इज़्ज़िही वौफ़ु बियदिल वलतन क़ुदर ईमान बाद तौक़ीदिही व क़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीलन बिहक़्क़ि लज़ी लैसा कमिस्लिही शै'उन वसरुद्दु उहदुर वस्मुवाति वकुनु आमना लिल्लाहि जमीअन मामरुकुम बितवक्कुल बिजमिल ख़ैराति वल अरज़ाक़ि वल मनाफ़िदि फ़ी जमिल मुदर्राति अन्नी वअम्मतुहु बिही शफ़क़तुहु क़ल्बी व बिहक़्क़िल इस्मिल अज़ीमिल आज़म अलज़ी अव्वलहु व आख़िरहु व शरक़िन लाबिन लाबिन युबिन युबिन यहिन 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 वहिन वहिन बिहमिन बिहमिन तबकैन तबकैन बदकफ़ालिन बदकफ़ालिन असनई असनई कैन कैन अमयालिन अमयालिन बिमुतबितल के अलजल दरियालिन तरकम सासमल अक़समतु अलैकुम व अज़्ज़मतु बिअलमिल ग़ैबि व शहादतिल कबीरिल मुतअल्लिक़ बिहक़्क़ि हाज़िल इस्माइल लती बिहन नबी सुलैमान इब्न दाऊद अलैहि सलाम इंदा बिल हैकलिल कबीर फिल अस्ल बल अशा कशिन व हुवा बअल शाकशिन महरा कशिन अक़शा मा कशिन शक़मुन हाजिम व मयुरिदन ज़िक्री बिस्लुकु अज़ाबन सादु व बिहक़्क़ि अब्जद हुवा ज़ुतिन व बिहक़्क़ि बतदिन ज़हजिन वाहिन व बिहक़्क़ि बुद्दुहिन
أجهزة وإنه لقسم لو تعلمون عظيم الوحال وحال جل على جل الصاد بارك الله فيكم عليكم أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألفية السفلية وخدام هذه الكبير أن تجيبوا دعوتي وتقضوا حاجتي بإزهبرة كريم تترين تران مسجل بصبر ترقب برش غلبش خوت كلود برشان كظهير نموشلك برحيل بشكل أخ قزمد أن غلليت قبلات غيان كيدهول شم خائرين شم خائرين شم هاهرين بك هتونيهن بشارشين تونشين شم خيركم بكياد عادل ما خذي عليكم يا خدام هذه الأسمالين كالف مامركم بالذات إلى العزيز المعتز في إذ ولا تنقضوا الإيمان بل توكيدها وقد جعلتم الله لكم كفيلا بحق الذي ليس من شيء شانس بلا سرور والسماوات وكونوا عمنا لله مامركم بتوكل بجلب جمل الخيرات والأرزاق والمنافع في جمل المدرات يعني مامته به شفقته قلبي وبحق الاسم العظيم الأعظم الذي أوله وآخره وهو آل شلغ لعب يوبهن يوهن وهن بهم تبكين بتكفال الصنعي كين أميال بمتعب لك يا دل دريال تركم ساس ملك أقسمت عليكم وعزمت بيال من لغيب بشهادة الكبير المتعلق بهذه الأسماء التي بها النبي سليمان ابن داود الإسلام عند باب الهيكل الكبير في الأصل بل شاقشن وهو على شاقشن ماهر قشن أقشام قشن شاقمون هاجي ومن يريد أن تكرب يسلكه أطابن سعد وبحق أبجد هو زوت وبحق بدد زهد واهن وبحق بدوهن أجهدة وإنه لقسم لو تعالى مناظم الوحاء الأجل الصاد بارك الله فيكم عليكم أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألفية السفلية وخدام هذه العهد الكبير أن تجيبوا دعوتي وتقضوا حاجتي بإزه برهة كريم تتلين توران مسجل بسحبر ترقب برش غلمش خطير كاللهود برشان كظهير النموش لكن برحيول مشكلة قزمز أن غلليت قبرات غياهن كيدهول شم خائرين بك هتونيهن بشارشين تونشين شم كاركم بكياد العادل ما خذي عليكم يا خدام هذه الاسماء كان في مامركم بالذات الى العزيز المعتز في اذ ولا تنقضوا الايمان بعد التوكيد وقدرتم الله عليكم كفيل بحق الذي ليس كمثله شيء مسلم المسرود والسماوات وكونوا عمنا لله مامركم بتوكل بجلب جمل الخيرات والارزاق والمنافع في جمل المدرات عني وامته به شفقته قلبي وبحق الاسم العظيم العظم الذي اوله واخره وهو آل شلغ لعب يوبين يهن وهن بيمن تبكين بتكفال السنئي كين أميال بمتلك يا دل دريال تركم ساس ملك أقسمت عليكم وأزمت بيال من الغبي بشهادة الكبير المطالب بحكي هذه الاسم التي بها النبي سليمان ابن داود عليه السلام عند باب الهيكل الكبير في الأصل بل شاقشن وبال شاقشن مهرقشن أقشى ما كشن شاقمون عشان ومن يريد أن تكري بيسلوك أبن سالوا بكيات أبجد هو زتين وبحق بدد زهج واحد وبحق بدوهن أجهدة وإنه لقسم الله تعالى منادم الوحل وحل جل صاد بارك الله فيكم عليكم دعاء بهذه के तमाम मौका दी खींच के ले जाओ उसको झटके देकर इसके जिस्म से खींचो और काकुलान में सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में ले जाओ अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रुहानिय्यत अलवियत सिफलियत व खुदा मुहाजिरत कबीर अन तुजीबु दावती तक़दु हाजती बिज़िबरत कन ततलिन तुरानी मस्जन बज़बलिन तरक़बिन बरसिन क़लमसिन खुतिन कलौतिन बरशान का ज़हीरिन मुशरकिन बरहिम बशकिरा क़ज़मतिन अंक़ललितिन क़बरतिन ग़याहन कैदहुलन शम ख़ाइरिन बक हतुनिहिन बशारशिन तूनशिन शम कारकुम बिक्यादल आदिल माखुदी ले जाओ इसको झटके मार के खींच के ले जाओ अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रुहानियत अलवियत सिफलियत खुदा मुहाजिरत कबीर अन तुजीबु दावती व तक़दु हाजती बिइज़्ज़िही बरहतिहिन करीन ततलिन तुरानिन मस्जन बज़बलिन तरक़बिन बरशिन ग़लमशिन हाँ जाना है छोड़ना है नहीं बच्ची अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रुहानियत अलवियत खुदा मुहाजिरत कबीर अन तुजीबु दावती तक़दु हाजती बिइज़्ज़िबरत कन ततलिन तुरानिन मस्जन बज़बलिन तरक़बिन बरशिन ग़लमशिन खुतिन कलौदिन बरशान का ज़हीरिन नमूशा लकिन बरहिम बशकिला क़ज़बदिन अन ग़ललितिन क़बरातिन ग़याहन कैदहुलन शम ख़ाइरिन बक हतुनिहिन बशारशिन तूनशिन शम कारकुम बिक्यादिल आदिल माखुदी अलैकुम या खुदा मुहाजिर अस्मालिन कियादि फी मामरुकुम बिइज़्ज़तिल्लाहिल अज़ीज़िल मुअतज़ फी इज़्ज़िही व फज़ल बला तनक़ुदुल ईमान बाद तौकीदिहा व क़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीलन व बिहक़्क़िल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शै'उन फ़िल अर्ज़ि वस्समावाति व कूनु अमना लिल्लाहि मी मामरुकुम बि व तवक्कल बिजल्बि जमिल ख़ैराति वल अर्ज़ाक़ि वल मनाफ़ि व फ़िजमिल मुदर्राति अन्नि वमतहु बिही शफ़क़तुहु क़ल्बी व बिहक़्क़िल इस्मिल अज़ीमिल आज़म अलज़ी अव्वलहु व आख़िरहु व आलि शलग़िन लअबिन युबिन यहिन वहिन तबकन बतकफालिन असनी कन अमयालिन बिमुतिलक याल दल दरियालिन तरकम सास में अक़समतु अलैकुम व अज़्ज़मतु बियालिमिल ग़बी व शहादतिल कबीर मुतालिब बिहक़्क़ि हाज़िल अस्माइल लत बहन नबी सुलैमान इब्न दाऊद अलैहिस्सलाम इंद बाबिल हैकलिल कबीर फिल अस्लि वल शाक़शिन हुवा बअल शाक़शिन महरक़शिन अक़शा मक़शिन शक़मुन हाजिम व मयूरिदन तक़रब यसलुकु अज़ाबन सादुम व बिहक़्क़ि अबजद हुवा ज़ुतिन व बिहक़्क़ि बदनिन ज़ाजिन वाहिन व बिहक़्क़ि बुद्दुहिन अजहतिन व नमलक़ सल्लल्लाहु तआला मुनादिम अल वहाल जल अल जल साद बारकल्लाहु फीकुम अलैकुम अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रुहानियतुल अलवियतु सिफलियत व खुदा मुहाजिरतिल कबीर अन तुजीबु दावती तक़दु हाजती बिइज़्ज़िबरतिन कन ततलिन तुरान मज़्ज़म बज़बलिन तरक़बिन बरशिन ग़लबशिन खुतिन कलौदिन बरशानिन كظهير نموشا لكن برحيم بشكلهم قزمة أنغلليتن قبرات غياهن كيدولن شم خائرين بكهتاتونيهن بشارشين توناشين شم غيركم بك هذا الذي ماخذ عليكم يا خدام هذه الاسماء كانت في مامركم بالذات الله العزيز المعتز في إذ ولا تنقضوا الإيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله لكم كفيلا بحق الذي ليس كمثله شيء ولا تردوا السماوات وكونوا عمنا لله من مامركم بتوكل بجلب جمل الخيرات والأرزاق والمنافع في جمل المدرات أني ومتعت به شفقته قلبي وبحق الاسم العظيم الذي أوله وآخره وآل شلغ لعب يوبهن يهن
وهين بهم تبكين بتكفالين الصنعي كين أميال بمتبنت لك يا لجل دريان تركم ساس ملك أقسمت عليكم وعزمت بيال ملك بشهادة الكبير المطالب بحق هذه الأسماء التي في النبي سليمان ابن داود الإسلام عند باب الهيكل الكبير في الأسر بل شاكشين وهو على شاكشين مهرا قشين أقشى ما قشين شقمون عاجم ومن يريد أن ذكر بيسلك عذاب سعد وبحق أبجد هو زوت وبحق باتد زاج واحد وبحق بدوهن أجهدة وإنه لقسم الله تعالى عظيم الوحال جل سعد بارك الله فيكم وعليكم أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألفية السفلية وخدام هذه العهد الكبير أن تجيبوا دعوتي وتقضوا حاجتي بإزه برهتيه كرير تتليه توران مسجل بزحبل ترقب براش غلمش غطير كاللهود برشان كزهير نمو شلق برحيون بشكلاخ قزمد عن غلليت قبرات غياهن كيدهول شم خائرين بكهتونهن بشارش تونش شمكاركم بكياد العادل ماقود عليكم ياخذ معاذ اسماء كاد في مامركم بذات الله عزيز المعتز في إزه وأوفوا بيد الله ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جلتم الله عليكم كفيل وحق الذي ليس كمثله شيء بالأسر وخذوا السماوات وكونوا عمنا لله جميع أمركم بتوكل بجلب من الخيرات والأرزاق والمنافذ في جميع المضرات عني وأمته به شفقته قلبي فبحق الاسم العظيم الذي أوله وآخره وارسل لعب يبين يهين وهين بيمن تبكين بتكفال أسنعي كان كين ميال بمتمتلك يا الدريان تركم ساس ملك قسمت عليكم وعزمت بيال من غيب وشهادة الكبير المطالب بحق هذه الاسماء التي بين النبي سليمان ابن داود الإسلام عند باب الهيكل الكبير في الأسر بل شاقش وهو على شاقش مهرا قشن أقشى ما قشن شقمون هاشم ومن يريد أن ذكر بيسلكه عذابا سعد وبحق أبجد هو زوت وبحق بعد زاج واحد وبحق بدوهن أجهزة وإنه لقسم الله تعالى منادم الوحل الجل صاد بارك الله فيكم وعليكم أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألفية السفلية وقدام هذه الأدل الكبيرة أن تجيبوا دعوة تقضوا حاجة بإزدهبرة كأن تتلون تران مسجل بزحبل ترقب برهش غلمش غوت كاللود برشان كذهين مشلك برحين بشكل قد من أنغلليت قبرات غيهم كيدهولا شم خائرين بكهتونهن بشارش تونش شمكاركم بكياد العادل ماخذي عليكم يا خدام هذه الاسماء كان في امركم بذات الله العزيز المعتز في اذبات تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جلتم الله عليكم كفيل ومحق الذي ليس كمثله شيء بلبس قدر وسموات وكونوا عمنا لله جميع امركم بتوكل بجميع من الخيرات والارزاق والمنافع في جميع المضرات يعني ما تهود به شفقته قلبي وبحق الاسم العظيم الذي اوله واخره وارش الغلام يبين وهين بيمن تبكين بتكفال الصنعي كين اميال بمتمتلك يا الدل دريان تركم ساس ملك قسمت عليكم وعزمت بيال من الغيب وشهادة الكبير المطالب بحق هذه الاسماء التي في النبي سليمان ابن داود الإسلام عند باب الهيكل الكبير في الأسر بل شاقشين وبال شاقشين مهرا قشين أقشى ما قشين شاقمون هاشم ومن يريد أن ذكر بيسلك عذاب سعد بكبد هو زوت وبحق بعد زاج واحد وبحق بدوهن أجهزة وإنه لقسم الله تعالى عظيم الوحال جل صاد بارك الله فيكم وعليكم أقسمت عليكم किस मर्दा पढ़ाई में सबको काकुलान में जमा कर दो लश्कर जो सब जिन्नात को खींच के लेकर बच्ची के जिस्म के अंदर दायबरती का लश्कर बच्ची के जिस्म के अंदर दाखिल होकर जोड़ में जिन्नात को निकाल के काकुलान के इंटेलिजेंट किस मर्दा أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألفية السفلية وخدام هذه الكبيرة أن تجيبوا دعوة تقضوا حاجة بإزه برهتيه كرير تتليه توران مسجل بزحبل ترقب براشين غلمشين خوتير كاللهود برشان كزهير مشلق برحيون بشكلاخ قزمد عن غلليت قبرات غياهن كيدهول شم خائرين بكهتونهن बशारशिन ले जाओ इसको खींच के झटके दे के दाई बहती की मौकिलात खींचो इसके जिस्म से इसको तमाम असरात खींच दो इसके काकुलान में जमा करा दो सुभान अल्लाह इस्लाम के बारे में अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रूहानियतुल अलवियतुस सिफरियत व खुदाम हाजिलातिल कबीरन तुजीबु दावती तक़दु हाजत बि इज़्ज़हि बरहतिन करिन ततलिन तुरानिन मस्जलिन बज़हबिन तरक़बिन बराशिन गलमशिन खुतिन कल्लुदिन बरशानिन كزهير نموشلكن برحيون بشكلاخن قزمد عن غلليت قبرات غياهن كيدهول شم خائرين بكهتونهن بشارشين تونشين شمكاركم بكياد العادل ماخذ عليكم يا خدام هذه الاسماء ان كانت في امركم بعزة الله العزيز المعتز في عزه فلا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جلتم الله عليكم كفيل بحق الذي ليس كمثله شيء بل يبصر والسماوات ويكونوا عمنا لله جميع امركم بتوكل بجلب من الخيرات والارزاق والمنافع في جميع المضرات عني وامته به شفقته قلبي بحق الاسم العظيم الذي اوله واخره وارش الغلام يبين يهين وهين بيمن تبكين بتكفال الصنعي كين أميال بمتي لك يا الدريان تركم ساس ملك قسمت عليكم وعزمت بيال من الله بشهادة الكبير المطلب هذه الاسماء التي بها النبي سليمان ابن داود الإسلام عند باب الهيكل الكبير في الأسر بل شاقشن وهو بال شاقشن مهرا قشن شقمون هجن ومن يريد أن ذكر بسلوك العام سعد بكبد هو زوت وبحق بعد زاهد واهن وبحق بدوهن أجهزة ما إنه لقسم الله تعالى منادم الوحل جل صاد بارك الله فيكم عليكم أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألفية الخدام حاجلات الكبير أن تجيبوا دعوة تقضوا حاجة بإزه برد كان تتلون تران مزجل بزبل ترقبين برشين قلب شخوتين كاللودين برشان كذهيرين نموش لكن برحين بشكلهم قزمين عن غلليت قبرات غياهن كيدهول شم خائرين بكهتونهن بشارشين تونشين شمكاركم بكياد العادل ماخذ عليكم يا خدام هذه الاسماء ان كانت في امركم بعزة الله العزيز المعتز في عزه ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جلتم الله عليكم كفيل بحق الذي ليس كمثله شيء بل يبصر والسماوات ويكونوا عمنا لله جميع امركم بتوكل بجلب من الخيرات
والارزاق والمنافع في جميع المضرات النوامته به شفقته قلبي وبحق الاسم العظيم العظيم الذي اوله واخره وعالي شلغ اللعب اللعب يوبين يوبين يهين يهين يوهين يوهين وهين وهين بيمين بيمين تبكن تبكن بتكفالين بتكفالين السنئي كاين كاين ميالين بمتمتلك يال جلد ريالين احترق من ساس بلا اقسمت عليكم وعزمت بيال من قبل شهاده الكبير المتعلم بحق هذه الاسم الذي بين نبي سليمان ابن داود عليه السلام ان دباب الهيكل الكبير في الاصل والشاقشن وهو بعل شاقشن محرقشن اقشى مقشن شقم هاشن ومن يريد ان ذكر ربي يسلكه عذابا صعد وبحق ابجد هو زت وبحق بدن زاهد واهن وبحق بدوهن اجهزه وانه لقسم الله تعالى منادي الوحى جل الصلاه بارك الله فيكم وعليكم اقسمت عليكم ايها الارواح الروحانيه الالويه السفليه وقدام هذه العهد الكبير ان تجيبوا دعوتي وتقضوا حاجتي بإزه برهتين كريم تتليهن طوران مزجل بزحب ترقب برحش غلمش خطير كاللهود برشان كزهير نمو شلخ برحيول بشكلاخ قزمد انغلليت قبرات غياهن كيدهول شم خاهر بكهتهتونيهن بشارشن تونشن شم خيركم بكياد العادل ما قضي عليكم يا خدام هذه الاسمالين كياد فيما امركم بعزة الله العزيز المعتز في إزه ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا وبحق الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اضرب السماوات وكونوا عونا للازم ما امركم به وتوكل بجلب جميع الخيرات والارزاق والمنافع ودفع جميع المضرات اني وما تهت به شفقته قلبي بحق الاسم العظيم العظيم الذي اوله واخر وال شلغ اللعب يوبين يهين يهين बचाना तू और भी खत्म कराएगा नाल بتكفالين الصنعي كاين ميالين ام يالين بمتلك يال جل دريان تركنا ساس ملك اقسمت عليكم بعزمت بيال की करेगा वाज़म तो बियाल में कबीर हाज़िर इस्माइल बहन नबी सुलेमान इब्न दाऊद अलैहि सलाम नबी हैकल कबीर फिल अस्ल वल शाक़शिन वहु बअल शाक़शिन महराक़शिन अक़शामाक़शिन शाक़मुन हाशिन वमन युरिद अन ज़िक्र रब्बि यसलुकु अज़ाबन सअदुन बिहक़्क़ि अब्दिन हुव ज़ुतिन बिहक़्क़ि बादिन ज़ाजिन वाहिन बिहक़्क़ि बुद्दुहिन अजहज़तिन व इन्नहु लक़स्मुल्लाह तआला मुनादिम अल वहल जल अल सात बारकल्लाहु फ़ीकुम अलैकुम अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रूहानियतुल अलवियतु सिफ़लियतु खुद्दाम हाज़िरातिल कबीर अन तुजीबू दावती व तक़दू हाजती बिइज़्ज़िहि बरहतिहिन करीम ततलीहिन तुराइन मज़जरिन बसहबिन तरक़बिन बरहशिन गलमतिन क़ुतिन कल्लहुदिन बरशान कज़हिरिन मुशलक़िन बरहयुन बशकिलतिन क़ज़मतिन अन गललितिन क़बरातिन गयाहन कैदहुलिन शमखाहिरिन बकहतहतूनिहिन बशारशिन तूनशिन शबकरकुम बिक्यादिल आदिल माक़ुदी अलैकुम या खुदाम हाज़िर इस्माइलिन कियादि फ़ी मामरुकुम बिइज़्ज़तिल अज़ीज़िल मुतज़्ज़ि फ़ी इज़्ज़ि वला तनक़ुदुल ईमान बाद तौक़ीदिहा व क़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीलन व बिहक़्क़ि लज़ी लैसा कमिस्लिहि शै'उन रुद्र समावाति व कूनु अमना लिल्लाहि फ़ी मामरुकुम बितवक्कुल बिजल्बि मिनल खैरात والارزاق والمنافع في جميع المضرات اني وما تهت به شفقته قلبي بحق الاسم العظيم العظيم الذي اوله واخر وال شلغ اللعب يوبين يهين وهين بيمين تبكن بتكفال السنئي كاين ميال ام جال بمتلك يال دريان تركم ساس ملك اقسمت عليكم وزمت بيال من قبل شهاده الكبير هذا تلك بيان تجيب دعوة تقضوا حاجة بإزه بردين كان تكلم تراني مسجد بزبرين ترقبين برسين غل مسكوتين كلهودين برشان تزهيرين مشارقين برحين بشكلهن قزمين أن غلليتين قبرات غياهن كيدهولن شمخائرين بكهتهتونهن بشارشين تونشين شمكركم بكياد العادل ما قضي عليكم يا خدام هاجر اسماعيل كيادي فيما امركم بعزة الله العزيز المعتز في إزه ولا تنقضوا الايمان بعد توقيد قدرتم الله عليكم في بحق الذي لا شك فيه شان بلا سر السماوات وكونوا عونا للعاجم ما امركم به وتوكل بجلب الخيرات والارزاق والمنافع في جميع المضرات اني وما تهت به شفقته قلبي وحق الاسم العظيم الذي اوله واخر وال شلغ اللعب يوبين يهين وهين بيمين تبكن بتكفارين الصنعي كاين ميالين بمتمتلك يال جل دريان تركم ساس بلا اقسمت عليكم وعزمت بيال من قبل شهادة الكبير المتعلم بحق هذا اسماعيل بن نبي سليمان ابن داود عليه السلام عند باب الهيكل الكبير في الاصل بل شاقشن وهو بعل شاقشن محرقشن اقشامقشن شقمون هاشم ومن يريد ان ذكر بيسلكه عذابا صعدوا بحق ابجد هو زوتين وبحق بدد زاد واحد وبحق بدوهن اجهتين وان الله قسم الله تعالى منادي البحل جل صلاه بارك الله فيكم وعليكم तबीयत मामा किरात ग्रुप में एक मरतबा भाई रहती उसको पूरी होने के बाद इसको खींच के ले जाओ साथ में बच्ची को होश खोल बच्ची को जिस्म से أقسمت عليكم أيها الأرواح الروحانية الألوية السفلية خدام حاجرات الكبير أن تجيبوا دعوة تقضوا حاجة بإزه برهتين كان تتلون تران مزجل بزعل ترقبين برشين غلمشين خوتين كاللودين برشان كزهيرين مشلخين برحيون مشكلة قزمدين أن غلليت قبرات غياهن كيدهولن شمخائرين بكهتهتونيهن بشارشين تونشين شمكركم بكياد العادل ما قضي عليكم يا خدام حاضر इस्माइल कियादि बच्ची का होश खोल दो एक मरतबा जैसे उसको खींच के ले जाओ बच्ची का होश भी खोल दो अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रूहानियतुल अलवियतु सिफ़लियतु खुद्दाम हाजिरातिल कबीर अन तुजीबू खींच के ले जाओ इसको और बच्ची का होश खोल दो अक़समतु अलैकुम अय्युहल अरवाह रूहानियतुल अलवियतु सिफ़लियतु खुद्दाम हाजिरातिल कबीर अन तुजीबू दावती तक़दू हाजत बिइज़्ज़ि बरदिन कन ततलुन तुरान मज़जन बज़हबिन तरक़बिन बरहशिन गलमशिन खुतिन कलौदी बरशान कज़हिरिन मुशलखिन बरहयुन बशकिलहिन कसमसिन अन गलमिन क़बरातिन गयाहन कैदहुलन शमखाइरिन बकहतहतूनिहिन बशारशिन तुनशिन शबकर बकियाद लादि माखुदी अलैकुम या खुदा मुहाजिर इस्माइलिन कैफी मामरुकुम बिज़्ज़तिल अज़ीज़िल मुतज़्ज़ि फी इज़्ज़ि वला तनक़ुदुल ईमान बाद तौक़ीद क़द्दरतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ील बिहक़्क़ि लज़ी कमिस्लिहि शान बिल असीर उदरु बस्मवाति व कुनु अमन लिल्लाहि मामरुकुम बितवक्कल बिजल्बिल खैरात वल अरज़ाक़
वल मुनाफिद फी जमील मुदर्राति अन्नी व अम्मा तहूत बिही शफक़तहु कल्बी व बिहक़्क़िल इस्मिल अज़ीम अल आज़म अल्लज़ी अव्वल व आखिर व शग़ल लअबिन लअबिन युबिन युबिन यहिन यहिन यहुन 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 व इन मइन बिहमिन बिहमिन तबकन तबकन बतकफालिन बतकफालिन असई असई कइन कइन अमयालिन अमयालिन बिमुतिब मुतलक याल जल यालिन इहकार में शास अल्लाह क़स्म अलैकुम व अज़्ज़मतु बि आलिम व शहादतुल कबीर मुदन बिहक़ि हज़रत इस्माइल बिन नबी सुलेमान इब्न दाऊद अल इस्लाम दबा हैकल कबीर फिल असल बल शाक़शिन व हुवा बअल शाक़शिन महरक़शिन अक़शा माक़शिन शक़मुन हाशिन व मयुरदन ذكر بيسلكه عذابا سعدوا بحق عبد هو زوت وبحق بعد زاج واحد وبحق بدوه اجازت من انه لقسم الله تعالى منعلم الوحال وحال جل الجل الصالح بارك الله فيكم وعليكم قيران देखना तमाम औक़लात दर हकीकत तमाम औक़लात जो जन्नात आपने कैद कर लिए इनको काकुलान के अंदर सारी ज़िंदगी इनको कैद करें। बच्ची को भी अपनी हिफाजत में ले लें। क्या नाम है इसका? महविश बिन रुखसाना को भी अपनी हिफाजत के अंदर ले। दुआ करें का पूरा लश्कर जो है बच्ची के जिस्म से बाहर आ जाए। तमाम मेरा लश्कर जिन्नात का लश्कर बच्ची के जिस्म से बाहर आ जाए और 7 दिन तक बच्ची की हिफाजत करनी है। और छोटी बच्ची उसका नाम क्या है? एमन फातिमा बिन्त एमन फातिमा महविश की भी हिफाजत करनी है। बच्ची के जिस्म से बाहर आ जाए तमाम मामला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।